बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुआ और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। शायद आपने भी कभी देखा या महसूस किया होगा कि बाज़ औक़ात इंसान मेहनत बहुत करता है, दौड़ बहुत लगाता है, मुशक्क़त भी उठाता है, लेकिन फिर भी उसके रिज़्क़ में बरकत नहीं आती। ज़िंदगी में कमी, तंगी और फ़क़्र बाकी रह जाती है और फिर दिल में एक सवाल उठता है, आखिर ये कमी कहाँ रह गई। और ये सवाल इसलिए उठता है कि हम उमूमन ये समझते हैं कि रिज़्क़ सिर्फ ज़ाहिरी मेहनत और दुनियावी जिद्दोजहद से बढ़ता है, लेकिन मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने बाज़ ऐसे उमूर भी बयान फरमाए हैं जो बज़ाहिर रिज़्क़ से मुताल्लिक़ दिखाई नहीं देती, मगर हकीकत में इंसान के रिज़्क़ की कमी बेशी, बरकत या महरूमी इन्हीं उमूर से वाबस्ता होती है। आखिर वो कौन से आमाल हैं जो इंसान के घर में फ़क़्र, तंगी और बेबरकती ले आते हैं, और कौन से वो आमाल हैं जो रिज़्क़ के दरवाजे खोल देते हैं। आइए मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की ज़बान से इस राज को जानते हैं। इस वीडियो में पहले हम उन चीज़ों का जिक्र करेंगे जो रिज़्क़ में कमी और ज़िंदगी में फ़क़्र का सबब बनती है, और फिर उन आमाल को बयान करेंगे जो रिज़्क़ के दरवाजे इंसान पर खोल देते हैं। वो उमूर कौन से हैं, आइए देखते हैं। आइम्मा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम की अहदीस के मुताबिक ये चंद उमूर इंसान की ज़िंदगी में फ़क़्र का सबब बनती हैं। अमीरुल मोमिनीन इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ग़िना, गाना और मौसीकी इंसान को फ़क़्र में मुब्तला कर देता है। यानी गाना गाने और सुनने और मौसीकी बजाने और सुनने के मुख्तलिफ नुकसानदेह नफ्सियाती और रूहानी आसार के अलावा इसका एक मुखरिब और ख़तरनाक असर इंसान की ज़िंदगी में फ़क़्र और रिज़्क़ में कमी और तंगी है। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि घर में मकड़ी के जाले को रहने देना फ़क़्र का सबब है। यानी अगर इंसान किसी सुस्ती, कोताही या गफलत की वजह से अपने घर से मकड़ी के जाले को साफ न करे तो फ़क़्र के दरवाजे उस पर खुल जाते हैं। इसी वजह से इस्लाम ने सफाई और खुसूसन मकड़ी के जाले की सफाई पर ताकीद की है। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हम्माम और गुस्ल खाने में पेशाब करना फ़क़्र का सबब बनता है। यानी हम्माम में पेशाब करना जिस्मानी और मेडिकल नुकसानात के साथ साथ इंसान के रिज़्क़ पर भी असर अंदाज होता है और इंसान के रिज़्क़ को कम कर देता है। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जनाबत की हालत में खाना खाना इंसान के रिज़्क़ को कम कर देता है। यानी अगर इंसान पर किसी वजह से गुस्ल जनाबत वाजिब हो जाए तो कुछ खाने से पहले गुस्ल अंजाम दे, वरना फ़क़्र और तंगदस्ती उसका मुक़द्दर बन जाता है, खुसूसन उस वक्त जब इस अमल को इंसान अपनी आदत बना ले। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, खड़े होकर कंघी करना आदमी की ज़िंदगी में फ़क़्र को ले आता है। यानी खड़े होकर कंघी करना बज़ाहिर एक निहायत मामूली अमल नज़र आता है और बहुत सारे लोग इसके आदी हैं, लेकिन इसे फ़क़्र के असबाब में करार दिया गया है। लिहाजा इंसान को कोशिश ये करनी चाहिए कि अगर बालों को कंघी करनी है तो इंसान बैठकर इस अमल को अंजाम दे। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, घर में कूड़ा करकट और खाकरोबा जमा करना फ़क़्र का सबब है। यानी अगर इंसान घर की सफाई तो करता है, लेकिन घर से कूड़ा करकट जमा करके सुस्ती की वजह से, कोताही और गफलत की वजह से उसे घर से बाहर नहीं निकालता तो ये काम खुद फ़क़्र का सबब बनता है। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, झूठी कसम खाना इंसान को फ़कीर बना देता है। यानी झूठ बोलना और झूठी कसम के मुख्तलिफ दुनियावी और उखरवी अज़ाब के साथ साथ इंसान का रिज़्क़ भी इससे मुतासिर होता है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि नाऊज़ु बिल्लाह, ज़िना करना इंसान के रिज़्क़ को कम कर देता है। यानी नामहरम मर्द और ख़वातीन के साथ नाजायज़ ताल्लुक़ात इंसान को ज़िल्लत, रुसवाई, जहन्नम की आग के साथ साथ दुनिया में भी फ़कीर और तंगदस्त बना देता है। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हिर्स और लालच ज़ाहिर करना और लालच में मुब्तला होना इंसान को फ़कीर बना देता है। यानी लालच जैसी बला इंसान को अल्लाह और दूसरे इंसानों से दूर करने के साथ साथ इंसान के रिज़्क़ को भी दूर कर देता है। अमीरुल मोमिनीन इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि असर के वक्त सोना इंसान को फ़क़्र में मुब्तला कर देता है। यानी ज़्यादा सोना और खुसूसन असर के वक्त सोना इंसान को जिस्मानी नुकसानात के साथ साथ रूहानी और इक़्तिसादी नुकसान से भी दुचार करता है और इंसान की रूहानियत में कमी के साथ साथ इंसान के रिज़्क़ को भी मुतासिर करता है। इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, तुलुए फजर से तुलुए आफ्ताब के माबैन सोना इंसान को फ़क़्र में गिरफ्तार करता है और इंसान के रिज़्क़ में तंगी का सबब बनता है।
اسی وجہ سے بعض روایات میں آیا ہے کہ طلوع فجر سے طلوع آفتاب کے درمیانی وقت میں نماز کی تعقیبات میں مصروف رہنا انسان کے رزق کے لیے ایک تجاری سفر سے زیادہ فائدہ مند ہے۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں مغرب اور عشاء کے مابین سونا فقر کا سبب ہے، یعنی اگر انسان فقر سے بچنا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ عشاء کی نماز پڑھ کر ہی بستر کی طرف جائے۔ امیر المؤمنین امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اقتصادی پلاننگ نہ کرنا فقر کا سبب ہے، یعنی انسان اقتصادی محنت اور جد و جہد کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی کے آمدن اور اخراجات میں ایک خاص توازن برقرار رکھنے کا فن سیکھے، کیونکہ اگر یہ توازن برقرار نہ ہو تو انسان کے پاس اگر قارون کا خزانہ بھی ہو تو ختم ہو جائے گا۔ لہٰذا انکم اور ایکسپینڈیچر کا توازن انتہائی ضروری ہے۔ اسی وجہ سے بعض لوگ اچھا کماتے تو ہیں لیکن اس کے باوجود ان کے رزق میں کمی اور بے برکتی ہوتی ہے، اور اس کی ایک مین وجہ اسی بیلنس کو برقرار نہ رکھنا ہے۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں قطع الرحم انسان کو فقیر بنا دیتا ہے، یعنی اگر انسان اپنے قریبی اور خونی رشتہ داروں سے رشتہ اور تعلق ختم کرتا ہے تو وہ چاہے جتنی بھی محنت اور کوشش کرے، اللہ اس کی زندگی، رزق اور روحانی امور سے برکت کو ختم کر دیتا ہے، اور وہ سب کچھ ہونے کے باوجود اپنے آپ کو خالی محسوس کرنے لگتا ہے۔ امیر المؤمنین امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ رات کے وقت کسی مانگنے والے کو رد کر دینا اور خالی ہاتھ واپس لوٹانا انسان کو فقر میں مبتلا کرتا ہے، یعنی کسی محتاج مانگنے والے کو کبھی بھی رد نہیں کرنا چاہیے، خصوصاً رات کے وقت۔ اگر کوئی سائل آئے تو اسے نا امید نہیں کرنا چاہیے، ورنہ انسان رزق اور توفیقات سے محروم ہو جاتا ہے۔ اب آتے ہیں ان روایات کی جانب جو رزق کو بابرکت اور رزق میں اضافے کے اسباب کو بیان کرتے ہیں۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں دو نمازوں کو یعنی ظہر اور عصر اور مغرب اور عشاء کی نمازوں کو جمع کر کے پڑھنا رزق میں اضافے کا سبب ہے۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں نماز فجر اور نماز عصر کے بعد بیان شدہ تعقیبات کو پڑھنا رزق میں برکت کا سبب بنتا ہے۔ امیر المؤمنین امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں صلہ رحم اور رشتہ داروں سے ملنا اور ملاقات کرنا، ان کی خیریت پوچھنا رزق میں اضافے کا سبب ہے۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں گھر کے دروازے یا آستانے کو صاف رکھنا رزق کو بڑھاتا ہے اور رزق میں اضافے کا سبب بنتا ہے۔ امیر المؤمنین امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں دینی بھائیوں کے ساتھ ہمدردی، تعاون اور ان کی مدد کرنا رزق کو بڑھا دیتا ہے۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں صبح سویرے رزق کی تلاش میں نکلنا رزق میں اضافے کا سبب بنتا ہے۔ امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام فرماتے ہیں گناہوں پر نادم ہو کر سچے دل سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کرنا رزق کو بڑھا دیتا ہے۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں مؤذن کی اذان کا جواب دینا، یعنی جو جملہ مؤذن کہے اس کے بعد اس جملے کو ریپیٹ کرنا اور دہرانا رزق میں اضافے کا سبب بنتا ہے۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ انسان کے پاس موجودہ نعمتوں پر اللہ کا زبانی، عملی اور قلبی شکر بجا لانا انسان کی زندگی میں رزق کے دروازے کھول دیتا ہے۔ امیر المؤمنین امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کھانا کھانے سے پہلے وضو کرنا رزق میں وسعت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں دسترخوان پر کھانے کے ریز اور گرے ہوئے چھوٹے ذرات کو کھانا رزق میں اضافے کا سبب ہے۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں روزانہ 30 مرتبہ اللہ کی تسبیح کرنا بلاؤں اور فقر سے محافظت کا سبب بنتا ہے۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں امانت داری اختیار کرنا اور امین بننا رزق میں اضافہ کر دیتا ہے۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں جھوٹی قسم سے پرہیز کرنا رزق کو بڑھا دیتا ہے۔ اور امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں حق کا ساتھ دینا اور حق بات کہنا انسان کی زندگی میں رزق اور برکات کے دروازوں کو کھول دیتا ہے۔ اور آخر میں اگر یہ بات آپ کے دل تک پہنچی ہے تو اس ویڈیو کو صرف لائک نہ کریں بلکہ کسی ایسے شخص تک ضرور پہنچائیں جو رزق کی تنگی سے پریشان ہے، شاید اس کے لیے یہ ایک دروازہ کھول دے۔ اور آج ہی عہد کر لیں کہ ان میں سے کم از کم ایک ایسی عادت چھوڑیں گے جو فقر کا سبب بنتی ہے اور ایک ایسا عمل اپنائیں گے جو رزق میں برکت لاتا ہے۔ اگر آج سے آپ یہ عہد کرتے ہیں تو کمنٹ میں انشاءاللہ ضرور لکھیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔